जुनेद अली और मैं हूं एमन चौधरी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील इस ब्रेक के बाद। अभी स्टार 408 हैश मिलाओ और हर 200 या 200 से ज्यादा की लोड पर पूरा बैलेंस पाओ। सुपर नहीं तो 4G नहीं, जैज़ सुपर 4G। बुलेटिन का आगाज करेंगे बड़ी खबर के साथ। कोयटा में कातिल वकील अब्दुल रज़ाक का मुकदमा चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। पुलिस जराये के मुताबिक कत्ल का मुकदमा वकील के बेटे की मुद्दत में शहीद जमील काकड़ थाने में दर्ज किया गया है। कोयटा में कत्ल वकील अब्दुल रज़ाक का मुकदमा चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। पुलिस जराये के मुताबिक कत्ल का मुकदमा वकील के बेटे की मुद्दत में शहीद जमील काकड़ थाने में दर्ज कर लिया गया है। कोयटा में कत्ल वकील अब्दुल रज़ाक का मुकदमा चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। पुलिस जराये के मुताबिक कत्ल का मुकदमा वकील के बेटे की मुद्दत में शहीद जमील काकड़ थाने में दर्ज कर लिया गया है। कत्ल का मुकदमा चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ दर्ज कर लिया गया। तारीख गवाह है कि कोई गद्दार, साजिशी और फॉरेन एजेंट अपने झूठ, फरेब, धोखे और प्रोपेगेंडे से हर मर्तबा और हर किसी को हर वक्त बेवकूफ नहीं बना सकता। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब कहती हैं कि अमरीकी मिलिट्री एड रुकवाने की साजिश 9 मई साने की कड़ी है। पाकिस्तान के मुआशी, दिफाई और कौमी मफादात को नुकसान पहुंचाना पीटीआई का मिशन है। अरबों रुपए की फॉरेन फंडिंग इसी मिशन के लिए की गई है। तारीख गवाह है कि कोई गद्दार, साजिशी और फॉरेन एजेंट अपने झूठ, फरेब और धोखे से हर मर्तबा हर किसी को बेवकूफ़ नहीं बना सकता। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में पंजाब इलेक्शन नजरसानी केस तो रिव्यू जजमेंट एक्ट के खिलाफ केस की एक समाअत 13 जून तक मुलतवी। अटॉर्नी जनरल समेत फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। पंजाब इंतखाबात नजरसानी केस रिव्यू एक्ट के साथ सुनेंगे। नजरसानी के नए कानून पर आपका क्या मौकिफ है? चीफ जस्टिस का अली जफर से इस्तफसार। वकील अली जफर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट रिव्यू जजमेंट एंड ऑर्डर आइन से मुतसादिम है। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट और पंजाब में इंतखाबात पर नजरसानी केस की एक साथ समाअत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। अटॉर्नी जनरल ने वकील पीटीआई अली जफर के दलाइल पर एतराज उठाते हुए कहा, अगर एडवोकेट अली जफर कानून को चैलेंज करते हैं तो नोटिस जारी करके उन्हें सुना जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि सब चाहते हैं पंजाब इंतखाबात नजरसानी केस का भी कुछ हुदूद होती हैं। पंजाब इंतखाबात नजरसानी केस नया नहीं, इस पर पहले बहस हो चुकी है। 9 मई के वाक़यात के बाद मुल्क में बनने वाले हालात वो हैं जो आइन में इंतखाबात में इल्तवा के लिए दर्ज हैं। पीटीआई वकील अली जफर ने कहा कि वज़ीर आज़म, चीफ जस्टिस समेत सब ने आइन की पासदारी का हलफ उठा रखा है। रिव्यू एक्ट पास हुआ तो मैंने सेनेट में कहा, कैसे आइन से मुतसादिम कानून बना रहे हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि इस कानून में आर्टिकल 184(3) से मुतालिक अच्छी तरमीम है। सिर्फ एक गलती की गई कि आर्टिकल 184(3) पर नजरसानी को अपील करार दे दिया। हमारे काम में दखल देना तो आईनी हक में मुदाखलत करना है। कोशिश करेंगे इलेक्शन कमीशन नजरसानी दरखास्त पर जल्द अज जल्द फैसला कर दें। अदालत ने कहा कि आइंदा मंगल से केस की समाअत रोजाना की बुनियाद पर करेंगे, जिसके बाद समाअत 13 जून तक मुलतवी कर दी गई। जहांजेब अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज, इस्लामाबाद। चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी पीसीबी नजम सेठी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई और ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने नजम सेठी को चेयरमैन पीसीबी के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया है। चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी पीसीबी नजम सेठी की वज़ीर आज़म से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने नजम सेठी को चेयरमैन पीसीबी के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द 2 नाम पीसीबी गवर्नर बोर्ड में भिजवाएंगे। दूसरा नाम मुस्तफ़ा रमदे का होने का इम्कान है, जबकि वज़ीर आज़म ने नजम सेठी को जल्द पीसीबी चेयरमैन के इलेक्शंस मुकम्मल करने की हिदायत भी कर दी है। अहम खबर जिससे आपको आगाह करें, चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी पीसीबी नजम सेठी की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। रवा माली साल 2022-23 के इक्तिसादी सर्वे के अहम निकात सामने आ गए। इक्तिसादी सर्वे कल शाम 4:30 बजे पेश किया जाएगा। इक्तिसादी सर्वे के अहम निकात के मुताबिक रवा माली साल के लिए मुकर्रर करदा माशी अहदाफ हासिल नहीं हो सके। रवा माली साल माशी शरह नमू 0.29% रही, जबकि रवा माली साल माशी शरह नमू का हदफ 5.1% था। ज़राई शोबे की शरह नमू 1.55% रही, जबकि ज़राई शोबे की नमू का
ہدف 3.9% مقرر تھا۔ شدید سیلاب نے زراعت دیگر اقتصادی شعبوں کو بری طرح سے متاثر کیا۔ قومی اقتصادی کونسل نے 2700 ارب روپے سے زائد ترقیاتی بجٹ کی منظوری دے دی۔ وفاق 1150 ارب روپے خرچ کرے گا۔ صوبائی ترقیاتی منصوبوں کے لیے 1559 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ تفصیل آمنہ علی سے۔ قومی اقتصادی کونسل نے بجٹ 2023 تا 24 کے لیے سالانہ قومی ترقیاتی پروگرام اور معاشی اہداف کی منظوری دے دی۔ وفاق اور صوبے مجموعی طور پر ترقیاتی منصوبوں پر 2709 ارب روپے خرچ کریں گے۔ وفاق 200 ارب روپے کے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ منصوبوں سمیت 1150 ارب روپے خرچ کرے گا۔ صوبائی ترقیاتی بجٹ کے لیے 1559 ارب روپے منظور کیے گئے ہیں۔ وفاقی ترقیاتی منصوبوں میں 55 ارب روپے کی بیرونی امداد شامل ہوگی۔ آئندہ مالی سال میں انفراسٹرکچر کی بہتری پر سب سے زیادہ 52% فنڈز خرچ کرنے کا منصوبہ ہے۔ ٹرانسپورٹ اور مواصلات کے لیے 267 ارب روپے، سماجی شعبے کے لیے 244 ارب، پانی سے متعلق منصوبوں کے لیے 100 ارب اور توانائی کے لیے 89 ارب مختص کرنے کی تجویز ہے۔ بھاشا ڈیم کے لیے بجٹ میں 45 ارب جبکہ تعمیرات اور منصوبہ بندی کے لیے 43 ارب مختص کرنے کی تجویز ہے۔ HEC کے بجٹ میں تاریخی اضافہ کرتے ہوئے 60 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم کی متعدد ترجیحی اسکیمیں بھی بجٹ کا حصہ ہیں، جس میں لیپ ٹاپ اسکیم، IT سٹارٹ اپ کے لیے انڈومنٹ فنڈ کا قیام، نوجوانوں کو چھوٹے قرضوں کی فراہمی، ملازمت پیشہ خواتین میں 22,000 اسکوٹیز کی تقسیم اور سیلاب سے بچاؤ کا پروگرام شامل ہے۔ حکومت نے ارکان پارلیمنٹ کی ترقیاتی اسکیموں کے بجٹ میں کمی کا فیصلہ کیا ہے۔ اس مد میں موجودہ سال کے نظر ثانی شدہ 111 ارب کے مقابلے میں 90 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ آمنہ علی، ایکسپریس نیوز، اسلام آباد۔ میڈیا سے پتہ چلا مجھ پر نئی FIR درج ہو گئی ہے۔ مونس الہی کا ٹویٹ کہا کہ 5.25 کروڑ کی منی لانڈرنگ کا الزام مجھ پر عائد کیا گیا ہے۔ میں پہلے بھی میرے سارے اثاثوں کی چھان بین کر چکا۔ پہلے عدالت میں نیب نے کہا کہ تمام اثاثے جائز ہیں اور کیس ختم کر رہے ہیں۔ میرے تمام اثاثے ڈکلیئرڈ اور ٹیکس شدہ ہے۔ مونس الہی کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے اور اس ٹویٹ میں ان کی جانب سے واضح طور پر کہا گیا ہے کہ نیب پہلے بھی میرے سارے اثاثوں کی چھان بین کر چکا ہے۔ پاکستان اور روس کے تعلقات کو مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کہتے ہیں کہ روسی پارلیمنٹ سے خطاب میرے لیے باعث فخر ہے۔ انسانی حقوق ہم سب کی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ چاہتے ہیں دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط ہوں۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ روس کے ساتھ تجارت، معیشت، سیکیورٹی، دفاع، انسداد دہشت گردی، تعلیم اور باہمی رابطوں میں مزید وسعت اختیار کرے۔ دونوں ممالک کے درمیان باہمی سرمایہ کاری، اقتصادی ترقی، تکنیکی فروغ اور روزگار کے نئے مواقع کی زبردست گنجائش موجود ہے۔ اپنے کاروبار کو وسعت دینے اور نئی مارکیٹوں تک رسائی کرنے کے خواہش مند سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان نہایت سازگار اور پرکشش ماحول فراہم کرتا ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ ایشیا پر روس کی خصوصی توجہ اور عزت مآب جناب روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی ویژن اور پالیسیوں کے تحت معاشی تعاون کے مزید دروازے کھلیں گے۔ اور اب بات کریں گے، محکمہ موسمیات نے سمندری طوفان سے متعلق تیسرا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ بحیرہ عرب میں موجود طوفان مزید شدت کے بعد شدید سمندری طوفان میں تبدیل ہو چکا ہے۔ گزشتہ 12 گھنٹوں کے دوران طوفان بھپرے جوئے کا رخ مسلسل شمال کی سمت رہا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سمندری طوفان کا کراچی سے فاصلہ 1340 کلومیٹر کے لگ بھگ بتایا گیا ہے۔ طوفان کے گرد 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں بھی چل رہی ہیں۔ طوفان بھپر جوئے سے کسی پاکستانی ساحلی علاقے کو کوئی خطرہ اب تک ظاہر نہیں کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے سمندری طوفان سے متعلق تیسرا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ بحیرہ عرب میں موجود طوفان مزید شدت کے بعد شدید سمندری طوفان میں تبدیل ہو گیا۔ شائقین کے لیے خوشخبری ہے، ایکسپریس انٹرٹینمنٹ لا رہا ہے نیا ڈرامہ سیریل گرو۔ طبقاتی نظام اور معاشرتی امتیازی سلوک کے موضوع پر یہ منفرد کہانی اپنی بے مثال ڈائریکشن اور علی رحمان کی جاندار اداکاری ناظرین کے لیے یادگار ثابت ہوگی۔
एक बार कान खोल के सुन लो पापा, फिर इस बार बेटा ना हुआ समझ लो तुम्हारा इस घर से दाना पानी खत्म। उसे बेटियों से नफरत, वो मार देगा उसे भी और मुझे भी। एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट का है आला मयार, हर ड्रामा शाहकार। अब ला रहा है अपने नाजरीन के लिए मुनफरिद सीरियल, जिसका है शायकीन को बेताबी से इंतजार। इस ड्रामा सीरियल का नाम है गुरु। ये कहानी है एक ऐसी लड़की की जिसे कचरे के ढेर से ख्वाजा सिराओं के गुरों ने कुत्तों के मुंह से बचाकर नई जिंदगी दी। क्या सुरैया, इसको मैं यहाँ कुत्तों के पास छोड़ दूँ? लोग नेकियां दरिया में डाल देते हैं और गुनाहों को कचरे में फेंक देते हैं। तबकाती नजरियात और माशरती इम्तियाजी सलूक के मौजू पर तख्लीक की गई इस मुनफरिद कहानी में ख्वाजा सिराओं की दोहरी जिंदगी के मुख्तलिफ इंसानी पहलू देखने को मिलेंगे। ये सीरियल तहरीर की है लिखारी ग्रुप ने और हिदायत दी है बिलावल अब्बासी ने। नुमाया अदाकारों में अली रहमान खान, हिरा खान, ज़ियाले सरहदी, उमर आलम, शहरयार जैदी, ओमी बट, हसन कमाल, अहमर हुसैन और दीगर शामिल हैं। क्या गुरु इस बच्ची की परवरिश कर सकेगा? ये सब आप देख सकेंगे 7 जून से हर बुध की रात 8 बजे सिर्फ एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट की स्क्रीन पर। कस्टम्स इंटेलिजेंस लाहौर ने कार्रवाई करके जाली असिस्टेंट डायरेक्टर को पकड़ लिया। मुलजिम जाली अफसर बनकर गाड़ियों की स्मगलिंग और फरोख्त किया करता था। कस्टम्स इंटेलिजेंस लाहौर ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए जाली असिस्टेंट डायरेक्टर बनकर स्मगल शुदा गाड़ियां फरोख्त करने वाले मुलजिम अली एहसन को पकड़ लिया। डायरेक्टर जनरल फैज अहमद की हिदायत पर मुलजिम को पकड़ने के लिए डेप्यूटी डायरेक्टर अली असद ने ऑपरेशन की निगरानी की। मुलजिम मुख्तलिफ शहरों को ब्लैकमेल करके लाखों रुपए भी बटोर चुका। इंफॉर्मेशन थी कि कुछ लोग कस्टम इंटेलिजेंस को इम्पर्सोनेट कर रहे हैं, तो उन्होंने हदायत की थी कि इस एंगल को गौर से देखा जाए और स्पेशली ये जो सरकारी गाड़ियां हमारी नंबर प्लेटें लगा के चल रही हैं उन पे ज़रा तवज्जो रखी जाए। तो उसमें हमने ये 3-4 ये तीसरा चौथा वाक़या ऐसा है। जाली असिस्टेंट डायरेक्टर बन के, इंटेलिजेंस का असिस्टेंट डायरेक्टर बन के और एक नॉन ड्यूटी पेड व्हीकल में बैठ के, जिसको हमारी I&I की गाड़ी बना के तो ये गाड़ियाँ पकड़ रहा था, NDP और टेम्पर्ड व्हीकल। अभी आपको इस्लामाबाद ले चलेंगे। पाकिस्तान बार काउंसिल के अहदेदार इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इस वाक़या में इन मुलव्वस रहे हैं, उनको उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और उनके खिलाफ जो कार्रवाई है वो सिविल अदालतों में होनी चाहिए, जो कि ATC कोर्ट्स हैं उनके पास इख्तियार है कि वो 7 दिन के अंदर अंदर ट्रायल कर सकते हैं। अगर वो नहीं करते तो फिर उनको पूछना चाहिए कि आपको इतने मराहत दी गई हैं, आपको इतने वसाइल दिए गए हैं, आप 7 दिन के अंदर अंदर क्यों नहीं फैसला करते। तो मुतफ़िका तौर पे ये फैसला हुआ कि सिविलियंस का जो ट्रायल है वो आर्मी कोर्ट्स में नहीं होना चाहिए, बल्कि जो ऑर्डिनरी कोर्ट्स हैं, एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत जो बनाई गई हैं कोर्ट्स, उनमें होना चाहिए। दूसरी बात वो ये है जी, और दूसरी बात ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने स्टे जारी किया, वो मुतफ़िका तौर पे हमारा मुतालबा है कि वो वकला का 20 साल देरीना मुतालबा था जो इस हुकूमत ने पूरा किया, तो उस पे स्टेटस को जो है वो फौरी तौर पे ख़त्म करें। ये उन लोगों का, ये आम शहरियों का मुतालबा है, क्योंकि आम शहरी जो मुतासरीन हैं ये एक्ट की जो सस्पेंड होने की वजह से जो मुतासरीन हैं उनको उनका हक मिलना चाहिए, जो कि अपील का हक भी है और जो उनका मर्जी के वकील करने का भी हक हासिल है वो मिलना चाहिए। इसके अलावा जो हुकूमत वक्त से हम ये मुतालबा करते हैं कि लॉयर्स प्रोटेक्शन एक्ट अभी तक नफाज नहीं हुआ, उसका क्यों नहीं प्रैक्टिकली नफाज हुआ, उसके रूल्स अभी तक क्यों नहीं बने। तो हम ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ लॉ से ये मुतालबा करते हैं कि लॉयर्स प्रोटेक्शन एक्ट का नफाज करें। कल ही वो खत लिखे तमाम IGs को कि जो भी वकील अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज के दौरान शहीद होता है उसका आर्मी जो उसको वो लॉयर्स एक्ट के तहत उसका सेक्शन दर्ज होनी चाहिए। और इसी तरह
جو رولز ہیں اس کے مطابق فریم کر کے تو وہ ٹرائل ہونا چاہیے. اور شہداء پیکج جو وکلاء کے لیے اس میں دیا گیا ہے اس پہ بھی عمل درآمد ہونا چاہیے. پھر ہم آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو 2 سیٹیں اس وقت خالی ہیں سپریم کورٹ میں وہ فل فور پوری کی جائیں اور سینئرٹی کا اصول اس کو مد نظر رکھ کے کی جائیں. ہمارا مطالبہ بار کونسلز کا ہمیشہ یہ رہا ہے کہ پک اینڈ چوز کرنے کے بجائے سینئرٹی کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ ان کو لے کے آئیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے نمبر والا اس قابل نہیں ہے کہ اس کو ایلیویٹ کریں تو پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو ہائی کورٹ میں بھی رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے, ان کو پھر وہاں سے بھی فارغ کریں. کوئی ریزننگ دینی چاہیے, آپ اس کو کیوں نہیں رکھ رہے. بغیر ریزن دیے کسی کو حق مارنا, کسی کے جو ایلیویشن ہے اس کو نہ کرنا, یہ اس کے ساتھ جاتی ہے. اور آرٹیکل 25A جو 25 آف دی کانسٹیٹیوشن اس پہ لاگو ہوتا ہے. اس میں ہم کافی عرصے سے KPK سے ایلیویشن نہیں کی گئی اور بلوچستان سے نہیں کی گئی. دونوں جگہوں سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں KPK سے اور بلوچستان سے سپریم کورٹ کے لیے ججز لیے جائیں. آخر میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ گرینڈ ڈائیلاگ کریں اور اس ملک کی بہتری کے لیے سوچیں. اس حوالے سے پاکستان بار کونسل اور جو ہماری اس وقت باڈی ہے, تمام صوبائی بار کونسلز موجود ہیں, وہ اپنا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں. اپنا پلیٹ فارم ہم دیتے ہیں, آپ بیٹھیں اور کسی کو مائنس کی بات نہیں ہے, صرف ملک کا سوچ کے آپ بیٹھ کے ایک بات کریں. اور ایک اور چیز جو ہم, ایک تو جو لائرز پروٹیکشن جو اسٹے دیا گیا پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پہ اور کمیشن جو آڈیو لیک کے کمیشن بنایا گیا اس پہ جو اسٹے دیا گیا اس کو بھی ہم کنڈیم کرتے ہیں. اور ان دونوں کے علاوہ تیسری چیز, ہمارے ایک سینئر ممبر بار کوئٹہ میں عبدالرزاق شر صاحب, ان کو کل دن دہاڑے شہید کر دیا گیا. ان تینوں واقعات, ان تینوں وجوہات کی بنا پر پاکستان بار کونسل اور تمام بار کونسل صوبائی مشترکہ طور پر انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ کل بلیک ڈے ہوگا اور کل ہم عدالتوں کا بائیکاٹ کریں گے. یہ ہمارے فیصلے ہیں. ہم اس کے ساتھ ہی آپ سے